आईनी पैकेज लाने से पहले कि इनकी अंडरस्टैंडिंग थी कि हम देंगे ये को एक्सटेंशन देंगे, अंडरस्टैंडिंग थी कि आपके मुताबिक और ये निकाल दिया और यही होना था। बहरहाल ये कोई असूली मौक़िफ़ नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है। अभी चैम्बर में चाहते हैं कि मौलाना साहब की पार्टी के हवाले से कोई बयानबाजी ना हो, तो बिलखसूस उन सब ने मुझे कहा, तो मेरे हमेशा एक्सप्रेस करता रहूँगा, इस चीज़ को हम नहीं होने देना चाहते थे और ये चीज़ उन्होंने कर दी। एक और बात, हमारे 2 सेनेटर जो हैं वो इनकी तहवील में हैं। शायद सेनेट में डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से उन सेनेटर्स के वोट को नहीं किया है और लेकिन एक बात है, ये वो आईनी तरमीम है पाकिस्तान की आईनी और सियासी और जमहूरी तारीख में कि जिसको कामयाब कराने के लिए अरबों रुपए की अफज हुई, खवातीन खाना अगवा हुए, धमकियां दी गई, बच्चों को बनारसी ठग जो है वो पूरी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में ये डंडे के दौर पे सब कुछ करा रहे हैं। ये शॉर्ट टर्म में अपने लेंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म पे ये इस आईनी तरमीम के जरिए इन्होंने पाकिस्तान में कानून की तस्वीर कर दी है। सबसे ज्यादा दुख मुझे ज़ाती तौर पे बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब में उन्होंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खराज तहसीन पेश किया। क्या इंसाफ दिया जो है कोर्ट ने, तो क्या उसको जिंदा कर दिया है? और फिर बेनजीर साहब का बेटा और का चेयरपर्सन हो गया, जो अपने व्यूज जाहिर किए हैं 10 साल बाद पाकिस्तान पीपल पार्टी की पीपल पार्टी से ये तवक्को बेशक आप करने जा रहे थे, खामोशी से कर लेते, इसका कोई अखली मंतकी कि ये तरामीम आप क्यों रहे। लिहाजा आज तो पाकिस्तान को मैं कहना चाहता हूँ कि हमारे पास तमाम कानूनी रास्ते बंद हो जाएंगे, कोई आईनी रास्ता हमारे पास कानूनी रास्ता नहीं है। जो है मैं खुद लाहिर हूँ, नकात फील कर रहा हूँ, बीमार हूँ, लेकिन मैं हम इस तमाम प्रोसेस को अंडू सिर्फ और सिर्फ अवामी एहतजाज के जरिए कर सकते हैं। ये जेली आईनी तरमीम जो है और ये तमाम जो हमारे हो रहे हैं, इससे जान छुड़ाने का बिरवाई यही होगा कि इस को टक्कर देके और इसको और अब तो ये निजाम इस आईनी तरमीम की वजह से अब इन कोई रास्ता नहीं पाए। तो लिहाजा जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फैसला करेगी एहतजाज की, और एहतजाज ही वाहिद हल है, इन तमाम गुजारिशात के साथ मैंने पब्लिक के सामने बयान किया। कुछ बातें वैसी थी पीटीआई तहरीक इंसाफ की तरफ से मैंने की, लेकिन जो जीवाई के या बिलावल साहब के हवाले से या अहमद वली खान के हवाले से वो मेरी जाती आ इसमें इतनी सदाकत है, ये क्या किरदार है? हर वक्त मीडिया पे बैठा होता है और आप लोग वोट करते हैं, शर्म आनी चाहिए। कोई किसी की अखलाकियात होती है, कोई एथिक्स होती है, कोई वैल्यूज होती है, ऐसे किरदारों को आप लोग मीडिया पे प्रमोट क्यों करते हैं? हमें चाहिए कोई बता देना आप में से कि कोई अखलाकी जवाब है इस शख्स का पीटीआई को चाहिए, सबके साथ लड़ रहा होता है, किसकी भी आप पे लड़ रहा होगा, कौन सी पार्टी है इसकी? सर आपकी जो पार्टी में सर वकालत की तादाद बहुत ज्यादा है, सर खसूसी कमेटी वाली सब बात करते रहे, लेकिन अब या कॉन्स्टिट्यूशन सौदा पेश करते कि हम इसके ऊपर राजी हैं, तो वो पेश करने में नाकाम क्यों रहे पीटीआई? ये सारी आईनी तरमीम के पीछे जो महरक था वो ये था कि मंसूर अली शाह और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बेदस्त तो करना था। तो हम इस प्रोसेस का हिस्सा क्यों बनते हैं? हम तो अदालतों की आज़ादी की ख्वाब देख रहे हैं, पाकिस्तान में बुनियादी हकूक आईन और पाकिस्तानियों को एक ऐसे मुस्तकबिल से नवाजने ख्वाब देख रहे हैं जहाँ अमन हो, जहाँ बदनामी जो है उस पर काबू पाया जा सके। मुल्क के हालात किस जानिब गामजान है, दहशतगर्दी ने केपी को पारा पारा कर दिया है और यहाँ इनको बड़ी हुई है चोरी को रोकने के लिए हमने ये करने। ये जो आज कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुई है, याद रखें एक वक्त ऐसा भी आएगा कि शायद पीपल पार्टी और ऐसे लोग मिल के फिर अब नहीं किए कराए करना था। आज अपनी आज जो अठानवी या जो बुनियादी इंसानी यादलिया की आजादी के हवाले से 18वीं तरमीम के जो फायदे थे ये बताइएगा। आपने कहा कि हम सड़कों पे निकलेंगे, एहतजाज करेंगे, गुज़िश्ता 2-3 एहतजाज आपके हुए जो फलाब पे है, अली अमीन गंडापुर साहब भी एक दफा कोई 10-15 कोई 12 जिला पार करके पेशावर चले गए। दूसरी चीज ये है कि ये जो अमेंडमेंट्स हो रही हैं, ये जो क्योंकि जब वो खुद गवर्नमेंट से जो उस वक्त तरामीम होती थी, वहाँ जो कानून पास होते थे वो भी किसी के कहने पे होते थे और उस वक्त भी पार्लियामान को हरासा किया
بنیادی طور پہ میں ایک وکیل ہوں. اگر پی ٹی آئی کے دور میں بھی بنیادی انسانی حقوق یا کوئی افعال میں نہیں کرتا ہوں. ہر دور میں جس دور میں بھی جو بھی غلط کام ہو اس کو کنڈیم کیا جانا چاہیے. ہماری بنیادی ترجیح جو ہے وہ پاکستان کے عوام ہونے چاہیے. کہاں یہ شارٹ ٹرم اپنے حصول کے لیے یہ اس طرح کے پیکیجز لاتے ہیں. اور دوسری جو بات آپ نے کی نا احتجاج کے حوالے سے, ایک بات سب کو میں وعدے کر دوں, مجھ پہ بھی تنقید ہوتی ہے کہ احتجاج میں اپنی آئے, آئندہ کے لیے بھی یہ چیز میں سیٹ کر دوں. اگر احتجاج کی ذمہ داری مجھے سونپتے ہیں, میں جانوں اور میرا کام اس طرح کا احتجاج جس میں نہ مجھ سے رجوع کیا جاتا ہے, کسی کمیٹی کا ممبر بنایا جاتا ہے, ایسے احتجاجوں میں آنے والا نہیں ہوں. اگر مجھے تفویض کرتے ہیں اور یہ دودھ کا دودھ پانی پتہ لگ جائے گا کہ ہم احتجاج کس طرح کر سکتے ہیں. لیکن اور یہ خان صاحب کو میں نے خان صاحب نے جواب میں کہا تھا کہ لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ آپ خود کریڈٹ لینے کے چکر میں ساتھ میں کسی کو ملاتے نہیں ہیں. وہ کس طرح نہیں ملاتا, انہوں نے ساتھ شامل ہو جاتا. سر پٹم نے گھوڑا اکیلے ہی دوڑایا, اور کریڈٹ سب کی یاد ہے نا. ہاں, سب مار کھائیں مل کے, تو جو مار کھائے گا اس کو کریڈٹ ملے گا. میں یہ سمجھوں کہ اب ہمارے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں, اور تمام مسائل کو اکٹھے چیلنج کے بجائے سب سے پہلا چیلنج ہمارا ہونا چاہیے فری خان نو. پہلے خان کی رہائی ہو, اس کے بعد خان جب باہر آ جائے, اور اس کے لیے ہمارے پاس اور عدلیہ تو مزید کمپرومائز ہو جائے گی. خان کی رہائی کی اور خان تبھی رہا ہوگا جب کم میرے ساتھ ریڈی چوک میں بیٹھیں گے. اور یہ اس کو بڑبولے کی بات نہ سمجھے. 9 مئی کے بعد بھی کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ پی ٹی آئی کا ایجنڈا جو ہے کوئی لہرا سکتا ہے. لاکھوں لوگ میرے ساتھ نکلیں گے بھی, صرف اور صرف اللہ کرے کہ ہمارا کنسنسس ڈیولپ ہو. شاید ہم نے ضائع کر دی ہے. احتجاج حل ہے, اور احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی بننی چاہیے. یہ ہماری پارٹی کے اندرونی مسئلے مسائل ہیں, اور خان کو میں نے تجاویز دی تھی, انہوں نے میرے ساتھ کریں گے, لیکن بعد میں شاید کچھ حضرات کو یہ آئیڈیا پسند نہیں تھے, تو اس وجہ سے جو ہے اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکا. علی امین خان کے چلنے کے حوالے سے یا ڈی چوک میں ایک علی امین خان تو نہیں ہے, پی ٹی آئی میں کروڑوں لوگ ہیں. اگر وہ انڈر ریڈ آ گیا تھا, اس پہ چھاپا لگ گیا تھا, تو ہزاروں لیڈرز ہیں, مینیجرز ہیں, یہ عظیم ہے, اس کو ٹیک اوور کرتے. ایک علی امین پہ کیا الزام در رہے ہیں, اور لوگ جو ہے مر تو نہیں گئے تھے. ان کا کام تھا نا کہ جا کے بیٹھ جاتے. بہت گولڈن اپرچونٹی ہم نے ضائع کر دی, اور ان بیچاروں نے مار کھائی. جہاں تک بات ہے, بالکل ورکر اور قیادت کے بیچ اعتماد کا فقدان پیدا ہوا ہے, اور اس اعتماد کے فقدان کو ریموو کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جب آئندہ ایجوکیشن تو کچھ اس انداز میں ہو کہ ورکر یہ یقین رکھے کہ اگر ہم مار کھائیں گے, اور مجھے اس میں ذمہ داری دی جاتی ہے, یہ ممکن نہیں ہے کہ میں ورکر کو اکیلا چھوڑوں. جب تک ہوں گے ساتھ میں ہوں گے اور اکٹھے ہوں گے. مجھے تو سائڈ لائن کیا گیا ہے. یہ جو اتنے احتجاج ہوئے سوائے اسلام آباد کے جلسے کمیٹی میں ڈالا, نہ کسی نے بلایا, نہ کسی نے کہا. ایک ماہ بیمار رہا, کسی نے بیمار, تو لہٰذا میں اب اپنے تئیں خود ہی لیڈر بن کے کہوں کہ نہیں, پی ٹی آئی پہ میں اب ایک لیڈر آ گیا اور میں خود احتجاج کی کال دے رہا ہوں. یہ خان اور اس احتجاج والے جو ہیں کنسٹیٹیوشن منصب پہ فائز ہیں, ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے, چیف منسٹر ہے. اب کیوں یہ جواز نون کو فراہم کر رہے ہیں؟ ہم لوگ ہیں نا اس احتجاج کو کرنے کے لیے, اور انہوں نے کیے, یہ احتجاج بھی نہ ہو پاتے. تو لہٰذا علی امین خان میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو صبح سنبھالنے دیا جائے. یہ احتجاج کا کام